अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। आप दुरून टीवी देख रहे हैं। आज हमारा फिर मौजू है बलूचिस्तान में सैलाब और उनसे होने वाले नुकसानात। ये हमारा मौजू होगा। आज वज़ीर आज़म ने बलूचिस्तान का दौरा किया है, उसने क्या ऐलानात किए हैं वो भी हम आपको बताएंगे और उस पर अपनी राय भी रखेंगे। और साथ में ये भी हम आपको बताएंगे कि PDMA का जो सामान ख़रीदता है, जो फ़ंड उसको मिलती है, उसका तरीक़ाकार क्या है और वो तकसीम का तरीक़ाकार क्या है, प्रॉपर चैनल तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा, ये हम आपसे ज़रा के शेयर करेंगे। और साथ में ये भी हम आपको कहेंगे कि WHO ने PDMA को क्या ऑफ़र दी थी और क्या हुआ था। WHO के जो पाकिस्तान में हेड हैं, वो जो क्वेटा आए थे कुछ दिन पहले, उसके साथ क्या रवैया इख्तियार किया गया, ये हमारा मौजू है। ये तमाम टॉपिक ज़ेर मौजू रहेंगे। जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है, वो ज़रूर हमें सब्सक्राइब करें और अपना फ़ीडबैक भी देते रहें जी। सबसे पहले हम स्टार्ट जो लेंगे वो ये कि PDMA ने जो एदाद शुमार जारी की हैं अब तक के नुकसानात का, वो मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा, फिर आगे चलेंगे। अच्छा, PDMA कहती है कि बलूचिस्तान में तूफ़ानी बारिशों से अब तक 127 अफराद जाँ बाक हुए हैं और जबकि 70 अफराद जो है वो ज़ख्मी हो चुके हैं। इसके अलावा उनका कहना है कि 13,320 मकानात को नुकसान पहुंचा है और जबकि सूबे के शाहराहों को 565 किलोमीटर को जबकि नुकसान हुआ है, जबकि 11 पुल भी सैलाबी रेलों के नज़र हो गए हैं। इसके अलावा बारिशों से 1,97,930 सोलर प्लेटें, दर्जनों ट्यूबवेल और बिजली के टावरों को नुकसान पहुंचा है। बारिशों से 23,013 माल मवेशी समेत सैकड़ों एकड़ रकबे पर फैली हुई कड़ी फसलें तबाह हुई हैं। ये है PDMA का जो हुक्म है जिनसे हमारा राब्ता हुआ है, उन्होंने ये ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है। जिस तरह के कल हमने आपको कहा था कि PDMA का आदाद शुमार अपनी जगह मौजूद है, बिल्कुल वो सही है, लेकिन ये आदाद शुमार कहीं ज़्यादा है ऑफिशियल आदाद शुमार से। मिसाल के तौर पर अब तक PDM में आवारा नहीं पहुंची है, अब तक वाशुक नहीं पहुंची है, अब तक बहुत से दूर दराज के इलाके हैं वहाँ नहीं पहुंची है। इस वजह से अब तक जो हलाकतें हैं वो हमारे हिसाब से कोई 300 से तजावज़ कर गई है। लाखों एकड़ पर मुहित जो फसलें इस वक्त गर्म इलाके के जो फसलें हैं वो तबाह हुई हैं। उसमें सबसे ज़्यादा कपास, चावल ये तबाह हुई है, कड़ी फसलें वो तबाह हो चुकी हैं। सोलर जो प्लेटें ज़मींदारों ने लगाई हैं, कोई भी ऐसा ज़मींदार नहीं है जिसकी सोलर प्लेटें वो नुकसान नहीं हुई हो उनको। इसके अलावा जो घर वगैरह मुनहदम हुए हैं वो कई ज़्यादा हैं। देखें, कुछ ऐसे घर हैं जो मुनहदम हुए हैं जो रिपोर्ट में PDMA कहती है वो नुकसान। एक नुकसान ये है कि कमरों के अंदर, कच्चे दीवारों के अंदर, कच्चे घरों के अंदर जो पानी जमा है उससे जो उसका बुनियाद जो कमज़ोर पड़ गया है वो भी रहने के काबिल नहीं है, वो घर, वो कमरा, तो उसको भी मुनहदम होने के जो लिस्ट है उसमें शामिल होना चाहिए, क्योंकि अब वो घर तो काबिल रिहाइश तो नहीं है। इसके अलावा कई गाड़ियाँ वो तबाह हो गई हैं। उसके फुटेजेस हम आपको दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि किस तरह गाड़ियां एक दूसरे के ऊपर चढ़ी हुई हैं, दीवारें उन पे गिरी हुई हैं, कहीं पे सड़क पे, कहीं पे उसको पानी बहा ले गया है। ये तमाम आप तस्वीरें देख सकते हैं जो हमने कलेक्ट की हैं, मुख्तलिफ़ इलाकों से हमें मिली हैं, ये आपके सामने है। ये जो गाड़ियों की अगर आप तादाद लगा लें करोड़ों के हिसाब से आपकी जो है ये अमाउंट बनती है, ये नुकसान होते हैं जो आप देख रहे हैं। जो स्क्रीन पे जो गाड़ियों की स्क्रीन जो आप देख रहे हैं, स्क्रीन पे फ़ोटो देख रहे हैं, आप अंदाज़ा लगा लें, सिर्फ गाड़ियों का आप अंदाज़ा लगा लें कि करोड़ों का इधर नुकसान हुआ है। मैं समझता हूँ कि पूरे बलूचिस्तान में अरबों के जायदाद, ज़मीनें, फसलें, घर, सड़कें वो तबाह हो चुकी हैं। अगर बलूचिस्तान हुकूमत अपना अगले 15-20 सालों का बजट इकट्ठे कर ले और सिर्फ डेवलपमेंट में लोगों के इमदाद में लगा ले, तब भी ये पूरी नहीं हो सकती, ये मैं आपको बता दूं।
20 सालों का बजट रखे, जिस तरह की तबाही हुई है, जिस तरह लोगों को नुकसानात उठाने पड़े हैं, मुमकिन ही नहीं है कि उसमें मौजूदा हुकूमत, सूबाई हुकूमत इसका इजाला कर सके, इस नुकसानात का इजाला कर सके, या मरकज़ी हुकूमत इसका इजाला कर सके। चूँकि वज़ीर-ए-आज़म ने जलमक्सी का दौरा किया है और जलमक्सी सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाकों में शामिल है। इस वक्त जो बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाके हैं वो एक लसबेला है, दूसरा जलमक्सी है। तो वज़ीर-ए-आज़म ने आज ऐलान किया, आ गया, दौरा किया उन्होंने ऐलान भी किया। उसमें जो सरसरी हमें मालूमात मिली हैं वो ये है कि जो जांबा कुएँ हैं लोग, उनके जो है कंपनसेशन आप कहें उसको 5 लाख उन्होंने कहा है, जबकि जो मुतासरा गार या लोग ज़ख्मी हैं उनका 2-2 लाख उन्होंने रखा है। ये अमाउंट कुछ भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, एक समझें कि ऊंट के मुंह में ज़ीरा है। आप समझ लीजिए, किसी एक किसान का सोलर प्लेट मलियामेट हो चुके हैं, उसके ज़मीन का जो नक्शा है वो प्लेन हो चुका है, उसकी फसल तबाह हो चुकी है। सिर्फ सोलर प्लेट की अगर आप लगा लें, अगर किसी ने 12 प्लेटें लगाई हैं, साथ में सोलर और बैटरी लगाई है, वो कम से कम 12 से 15 लाख की अमाउंट बनती है दोबारा उस सोलर सिस्टम को दोबारा लगाने के लिए। एक किसान की, एक ज़मींदार की एक ज़मीन को दोबारा उसके पुराने हुलिये में लाने के लिए आपको कम से कम 2 से 3 हज़ार बिल्डोज़र के घंटों की ज़रूरत पड़ेगी। अगर बिल्डोज़र के 1 घंटे की आप कीमत 3,000 लगा लें तो आप फिर कैलकुलेट कर लें कि 2,000 घंटों का 3,000 अमाउंट अगर पर घंटा आप लगा लें कितने होते हैं, इमेजिन कर लें ना आप, क्योंकि तो सब कुछ तबाह हो चुका है। ऐसा नहीं है कि थोड़ा बहुत नुकसान हुए हैं या वो दोबारा उसको लोग जो है फिर वो दोबारा अपने पाँव पे खड़े हो सकते हैं। यकीन माने बलूचिस्तान में मईशत वैसे ही कुछ है ही नहीं, लोगों के ज़राए आमदन कुछ भी नहीं है। एक बॉर्डर के, जैसे मैं बार बार बात करता हूँ, बॉर्डर है, दूसरा माल मवेशी और ज़राअत। ज़राअत तो ये मैंने आपको बता दी कि ज़राअत किस तरह तबाह हुई है, सोलर सिस्टम तमाम चीज़ तबाह हो चुकी है। दूसरी तरफ माल मवेशी की मैं बात करता हूँ। माल मवेशी जहाँ कहीं किसी के पास 100, 10, 15, 20 भेड़ बकरियाँ थीं वो बह गईं। अब वो जो ज़राए आमदन है, बुनियादी ज़राए आमदन है, वो भी ख़त्म हो गई है। अभी आप अंदाज़ा लगा लें, 2 लाख अगर एक बंदे का आप उसको आप कंपनसेट करेंगे तो 2 लाख में वो तो 4 बकरियां भी नहीं ख़रीद पाएगा, जिसके 50, 60, 70, 80 भेड़ बकरियां वो सैलाबी रेले में बह गई। जो लोग शहीद हुए हैं, इस दुनिया से चले गए हैं, जान बाक हो गए हैं, उनकी जान की कीमत तो कोई दे ही नहीं सकता। लेकिन जो लोग बच गए हैं और जिस हालत में बचे हैं, जिसका कोई ज़रा आमदन नहीं है, टम्परेरी आप उनको राशन भी दे सकते हैं, आप उनको टम्परेरी थोड़ा रिलीफ भी दे सकते हैं, लेकिन ये मुस्तकिल कोई हल नहीं है। ये इब्तदाई जो रिलीफ है, ये इमदाद, ये खाना पीना, ये इब्तदाई एक रिलीफ आप उसको कह सकते हैं। जो आगे जो मसाइल दरपेश होंगे, जो मसाइल दरपेश हैं वाकई में, जिनको लोगों को दोबारा फाइनेंशियली उनके पाँव पे खड़े करने के लिए अरबों डॉलर की ज़रूरत पड़ेगी आपको। ये पाकिस्तान की हुकूमत भी ये सिक्कत नहीं रख सकती कि उसको कर ले। अभी एक सवाल पैदा होता है यहाँ पे, सवाल ये पैदा होता है कि फिर एज ए रियासत पाकिस्तान आलमी दुनिया से इमदाद की अपील क्यों नहीं करता। एक ज़ाहिर है कि ख़ुद तो नहीं कर सकती ना रियासत, ये लोगों को कंपनसेट नहीं कर सकता, लोगों को दोबारा उनके डगर पर, माशी डगर पर ला नहीं सकता। ये अंडरस्टूड बात है, इसे कोई डिनाई नहीं कर सकता है। इसमें ना हुकूमती जो हुक्मरान हैं वो इसको डिनाई कर सकते हैं, ना रियासती इदारे इसको डिनाई कर सकते हैं, कोई इसको नहीं डिनाई कर सकता कि पाकिस्तान इस पोजीशन, उसकी मईशत इस पोजीशन में नहीं है कि बलूचिस्तान में जिस तरह की तबाही फैल गई है माशी हवाले से ले तमाम माशी है। ज़ाहिर है कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ भी माशी है, डैम टूट गए भी माशी है, ज़राअत तबाह हुई है वो भी मईशत से जुड़ा हुआ है, माल मवेशी जो बे के
سیلابی پانی کا جو ہے نظر ہو گئے ہیں، وہ بھی تو معیشت سے سب تمام چیزیں معیشت سے جڑی ہوئی ہیں. معیشت آتی ہے پیسے سے، اور پاکستان کے ریاست کے پاس اس وقت اتنے پیسے نہیں ہیں. 2 لاکھ 5 لاکھ سے کوئی یہ کمپنسیٹ نہیں ہوں گے لوگ. اس سے ایک لانگ ٹرم کوئی حل نہیں ہے. یہ ٹمپریری ہے کہ لوگ تھوڑا گزر بسر چند مہینوں کے لیے، چند دنوں کے لیے کریں. اور دوسری ایک اور اہم بات میں بتا دوں آپ کو، میری آج مطلب 1.5 مہینے کے بعد، 1.25 مہینے کے بعد آج میرے عزیز و اقارب سے اواران میں میرا رابطہ ہوا ہے. میرے عزیز اقارب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے ہیں، ہم دکانوں میں جاتے ہیں راشن خریدنے کے لیے، لیکن دکانوں میں راشن ہی نہیں ہے، کیونکہ روڈ انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے، کمیونیکیشن تباہ ہو چکی ہے، ٹرانسپورٹ بند ہو گیا ہے. یہ سب کو پتہ ہے، ہر بلوچستان کے ہر ایک فرد کو پتہ ہے. ابھی جو کراچی سے ٹرانسپورٹ آنی ہے، راشن آنا ہے، کھانے پینے کی چیزیں آنی ہے، ظاہر ہے کہ اس کا راستہ تو بند ہو گیا ہے. ابھی اگر کسی کے پاس پیسے ہیں بھی، وہ چیز اویلیبل نہیں ہے کہ وہ خرید سکے. یہ بہت بڑی پریشانی ہے. اس کی طرف حکومت کی دھیان ہی نہیں جا رہا کہ وہ لوگ جو سیلاب میں پھنسے ہوئے ہیں، جن کو ریسکیو کیا گیا، وہ بھی ان کی تعداد بھی بہت کم ہے، سب نہیں ہے. ان کو اگر ریسکیو کیا گیا ہے کسی طریقے سے، ان کو کسی خشک زمین پہ لایا گیا ہے، ان کو تھوڑا بہت راشن دی جا رہی ہے، خوراک دی جا رہی ہے، وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے. حکومت کا اقدام ہے، بہت زبردست ہے. لیکن دوسری طرف جو بہت بڑا المیہ جو ہے وہ یہ ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ لوگوں کے پاس جیب میں پیسے ہیں، دکانوں میں راشن نہیں ہے. تو وہ ٹرانسپورٹ کا مسئلہ کیسے حل کیا جائے گا؟ یا تو یہ ہے کہ مخیر حضرات سے، جو مخیر لوگ ہیں کراچی میں ادھر، ان سے تو اپیل کریں نا آپ. پہلے جو ابتدائی جو امداد ہے اس کے لیے کوئی نہیں کر رہا. اب آج 1.5 مہینے ہو گئے ہیں، لوگ جس طرح درپدر ہیں. میں نے کہیں پہ بھی کسی بھی ادارے کی طرف سے کسی امداد کی اپیل نہیں سنی، نہ رفائی اداروں سے سنی، نہ کہیں اور سے سنی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میڈیا کی اسکرین ان 1 مہینے میں تمام تر ٹوپی ڈرامے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ، کس نے وزیر اعلیٰ بننا ہے، کس نے نہیں بننا وغیرہ، عمران خان، شہباز شریف وغیرہ، پی ڈی ایم، اس ٹوپی ڈرامے میں لگا رہا. بلوچستان کو انہوں نے نظر انداز کر دیا. آج میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں، آج کے دن میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ آج 30 جولائی ہے. آج تھوڑا بہت اگر آپ ٹی وی اسکرین دے دیں، جو مین میڈیا ہے ان کو اگر آپ دیکھ لیں ان کے ٹی وی اسکرین پہ، آج آپ کو تھوڑا بہت بلوچستان نظر آ رہا ہوگا. کیونکہ وہ خبریں ختم ہو گئی اسلام آباد اور لاہور سے، وہاں سے کوئی اس طرح کی بریکنگ خبریں ابھی ہیں ہی نہیں. تو ابھی انہوں نے شرمندگی سے، میں بہت سے اینکر پرسن کو میں آج ٹویٹر پہ دیکھ رہا تھا، کسی نے شرمندگی کا اظہار کیا، کسی نے پتہ نہیں کیا خود کو لعنت ملامت کی. وہ اس لیے نہیں کی کہ جی بلوچستان کا جو ہے ان کو بڑا احساس ہو گیا، وہ اس لیے کی کہ ابھی اسلام آباد، لاہور، کراچی میں بریکنگ نیوز ختم ہو گئی. وہ جو پولیٹیکل ایک ہائپ کریٹ کی گئی تھی، وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اور نئے وزیر اعلیٰ پنجاب آنے کے بعد وہ بریکنگ خبریں، چیزیں وہ ختم ہو گئی ہیں. ابھی انہوں نے اس طرف رخ کیا ہے. میں تو ایز اے جرنلسٹ یہ سمجھتا ہوں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ جی بڑا دل میں درد پڑ گیا بلوچستانیوں کے لیے. نہیں، وہ یہ وجہ ہے جو میں سمجھتا ہوں، کیونکہ میں خود بھی میڈیا سے ہوں، کچھ چیزیں مجھے بھی سمجھ آتی ہیں. تو اس لیے کہیں پہ بھی کوئی امداد کی اپیل نہ حکومت کی طرف سے کی گئی، نہ کوئی مہم چلایا گیا کہ پورا بلوچستان پانی میں ڈوب گیا ہے. کم سے کم بنیادی جو ایک ریسکیو کے بعد جو امداد دینے کی بات ہے وہ ہو جائے. اس کے لیے بھی زمینی راستے ابھی ظاہر ہے کہ ہے نہیں. اس کے لیے آپ کو فضائی راستے، آپ کو ہوائی راستے استعمال کرنے پڑیں گے. اس کے لیے آپ کو ہیلی کاپٹرز وغیرہ ہائر کرنے پڑیں گے، اور ہر ڈسٹرکٹ، ہر تحصیل میں جانا پڑے گا. کوئی ایسا ڈسٹرکٹ، ایسا تحصیل نہیں ہے جہاں پہ لوگ متاثر نہ ہوں. اگر کہیں پہ تھوڑا متاثرین کی تعداد کم ہے یا تھوڑے متاثر ہوئے ہیں، اس کا المیہ یہ ہے کہ اس کے پاس پیسے ہیں، راشن نہیں ہے. تو اس کو راشن پہنچانا بھی حکومت کی ذمہ داری ہے. پھر دوسری بات، جس طرح میں نے کہا کہ اگر بلوچستان اپنا 20 سال کا بجٹ بھی رکھ لے، بلوچستان کو دوبارہ اس کا انفراسٹرکچر اس طرح نہیں بنا سکتا جس طرح پہلے تھی، ابھی تباہ ہو گیا ہے. تو ریاست کی طرف سے عالمی اداروں کو ایک
अपील जानी चाहिए इमदाद की, लेकिन अब तक ये 1.25 महीने में नहीं की गई है। उसकी वजह क्या है मैं वो भी आपको बताता हूँ। उसकी वजह ये है कि कश्मीर में 2005 को ज़िलज़िला आया था, बहुत बड़ी तबाही हुई थी। उसके बाद 2010 में ज़िलज़िला आया था, सैलाब आई थी, और 2012 को भी सैलाब आई थी। आलमी इदारों ने, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने बहुत इमदाद की, इमदाद दी, लेकिन यहाँ पे ज़ाहिर है कि एक बंदा, एक डोनर पैसे दे रहा है, फिर उसका वो ऑडिट भी चाहता है कि जी जो मैंने पैसे दिए हैं वो कहाँ खर्च हुए, वाकई सही खर्च हुए या गलत खर्च हुए। हुआ ये, जो हमारी इतलात हैं कि वो ऑडिट नहीं हो सकी, तीनों आफात जो आए थे, जो पैसे मिले थे आलमी इदारों की तरफ से, दोबारा वो ऑडिट नहीं हो सकी, उसका हिसाब किताब नहीं दिया गया जिन्होंने पैसे दिए, इमदाद दिया था, नहीं हुई। इसलिए आलमी इदारों ने अभी थोड़ा हाथ होला रखा है, वो इस तरह आंखें बंद करके वो इमदाद नहीं दे रही, क्योंकि वो कहते हैं जब तक पुराना हिसाब आप नहीं देंगे, जो इमदाद हमने आपको दी है उसका कम से कम ऑडिट तो करो, हमें पता तो चले कि आपने कहाँ क्या खर्चा किया है। क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें करप्शन की नज़र होती हैं, और एनडीएम में भी 2005 को बनी थी ये कुदरती आफत से निपटने के लिए। उसकी कारकर्दगी कोरोना में आपके सबके सामने है कि $75 करोड़ जो है वो पता नहीं कहाँ गए, किसी को पता ही नहीं चला। इसीलिए बतौर रियासत हुकूमत इमदाद की अपील भी नहीं कर सकती। ये अलमिया है। अवारान में जब ज़िलज़िला आया था 2013 को, उस टाइम उन्होंने कहा जी हम खुद निपटेंगे, ये मामलात को हम हैंडल कर लेंगे, रियासत कर सकती है, तमाम चीज़ें मैनेज कर सकती है। लेकिन आज तक 100% ना घर बने, ना 100% लोगों को रिलीफ मिला, ना 100% इमदाद मिली। अवारान की बात कर रहा हूँ, मेरा होम डिस्ट्रिक्ट है, एक छोटा इलाका है वहाँ पे। अभी तो सैलाब से पूरा बलूचिस्तान मुतासर हुआ है, तो अभी कैसे कर पाएंगे ये लोग, मुझे नहीं समझ आती, नहीं समझ आ रही कि कैसे ये लोग ये पूरा नुकसान पूरा कर पाएंगे। रियासत नहीं कर सकती। अभी आते हैं जी पीडीएमए की तरफ। देखिए पीडीएमए से के मतलब बात करने का मतलब ये नहीं कि हम बिला जवाब तनकीद, बस तनकीद करना, ऐसा नहीं है कुछ। देखिए हम बलूचिस्तान में रहते हैं, ताकि बलूचिस्तान के लोगों की दर्द हमारा दर्द है, और जो पीडीएमए में लोग बैठे हैं वो भी तो बलूचिस्तानी है ना, इसलिए तनकीद मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं कुछ फैक्ट बता रहा हूँ आपको। इतला ये है कि WHO का जो कंट्री हेड है वो इस्लामाबाद से आया था, कोई शायद 28 जुलाई को आया था क्वेटा, सैलाब वगैरह के जो ज़ाहिर के जो ख़बर सुन के वो आया था। आज मुझे कोई बता रहा था कि वो बंदा अपने होटल से पीडीएमए के दफ्तर गया, 9 बजे की मीटिंग फिक्स थी पीडीएमए के अफसरान के साथ, इंतज़ामिया के साथ। 9 बजे का, सुबह 9 बजे की मीटिंग फिक्स थी। वो बंदा अपने होटल से निकला, 9:10 पे वो पीडीएमए के दफ्तर पहुंच गया। वहाँ जब पहुंचा तो वहाँ पे एक भी अफसर मौजूद नहीं था, एक भी जिम्मेदार बंदा मौजूद नहीं था। एक पीएन, कुछ जो लोअर क्लास के जो मुलाजिमीन हैं, वो जब ये बंदा गेट में इंटर हुआ तो उसी टाइम जो है झाड़ू सफाई के काम हो रहा था, जो सुबह दफ्तर खुलते हैं जो सफाई होती है वो काम हो रहा था। WHO का जो कंट्री हेड है वो दंग रह गया। उसने आधा घंटा इंतज़ार किया, पीडीएमए के दफ्तर में कुर्सी में बैठ के इंतज़ार की। आधे घंटे 40 मिनट के बाद मोतबरान आ गए, पीडीएमए के अफसरान, इंतज़ामिया के लोग, बादशाह सलामत लोग आ गए। उसके सब नहीं आए, एक बंदा आया, एक जो मतलब जो भी वो कहा था वो बंदा आया, उससे मीटिंग हुई है। बाकी बादशाह सलामतें नहीं हैं, एक बादशाह सलामत आया। वहाँ पे कुछ सवालात पूछे गए WHO के कंट्री हेड की जानिब से पीडीएमए के उस अफसर को। उन्होंने कहा जी कि डेरा बगूटी में जो वबा फैली थी, हमने आपको 20 गाड़ियाँ दी, पानी में चलने वाली गाड़ियाँ दी, हमने आपको पैसे दिए, वो किधर खर्च किए? अगले जो पीडीएमए का जो ज़िम्मेदार बंदा था उसने कहा मुझे तो पता ही नहीं है पैसे कहाँ खर्च हुए हैं।
اس لیے دل جلتا ہے بات کرتے ہوئے، لوگ کہتے ہیں کہ آپ بار بار پی ڈی ایم اے کی بات کیوں کرتے ہیں. یہ رویہ ہے آپ کے پی ڈی ایم اے کا. اور پی ڈی ایم اے میں نے کل بھی کہا تھا کہ ایک اسکول ٹیچر وہ بڑھتی ہوا ہے، یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، جو اس سے پہلے میں نے کہا تھا کہ ایک سائیکل نہیں تھی، ابھی پراڈو میں گھوم رہے ہیں. تو ظاہر کرپشن ہی ہوتی ہے. پھر لوگ کہتے ہیں کہ آپ تنقید نہیں ہے. ایسے بلوچستان کے ایک فرد کے میرا دل جلتا ہے، کسی بھی علاقے میں ہو، کیا وہ نہیں بات کرے گا؟ آپ جائیں دیکھیں کیوں دوسرے ڈپارٹمنٹ کے لوگ وہ آتے ہیں ڈپوٹیشن پہ ادھر. مطلب کلرک اے ڈی بن گئے ہیں، عجیب مطلب ڈرامے ہو رہے ہیں. آپ ادھر جائیں، آپ کو سمجھ آتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے اگر اندر آپ جائیں گے. نمبر ایک. دوسرے ایک اہم سوال میرا ہے پی ڈی ایم اے سے، وہ یہ ہے کہ وہ چلیں ٹھیک ہے، اچھا جو ڈبلیو ایچ او کا جو کنٹری ہیڈ تھا اس نے کہا کہ 800 ارب کا پیکج میرے ساتھ ہے، 800 ارب کا پیکج انٹرنیشنلی. میں بلوچستان کے سیلاب زدہ علاقوں کے لیے ذرا خرچ کرنے ہیں نا. آپ ہمیں کوئی پرپوزل دیں، ہمیں کوئی آئیڈیا رائے دیں کس طرح کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، تھرو پراپر چینل کس طرح ہونا ہے. کہ زیادہ کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے پیسے ہیں، وہ تو حساب تو مانگے گا کہ جی پیسے کہاں خرچ ہوئے ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ 2005 سے 2013 تک جو بھی 12 تک جو بھی انہوں نے پیسے دیے اس کا کوئی نہ آڈٹ ہوا، نہ کچھ اس کا حساب کتاب ہوا، کہاں پیسے خرچ ہوئے، کس طرح ہوئے. وہ تو آپ پہلے سے ہی اپنا مٹھی انہوں نے بند کر کے رکھا ہے، وہ دینے کو تیار نہیں ہے. لیکن 800 ارب وہ دینے کو تیار ہیں بلوچستان کو، پی ڈی ایم اے کو، این ڈی ایم اے کے ذریعے. لیکن وہ کہتے ہیں پراپر کوئی تھرو چینل کس طرح ہم نے اس کو خرچ کرنا ہے، آپ کے پاس طریقہ کار کیا ہے، ہم اس کو کیسے خرچ کر سکتے ہیں. ایک شخص نے بھی اس کو سیٹسفائز نہیں کیا، اس کو مطمئن نہیں کیا. وہ بندہ مایوس ہو کے چلا گیا. اس نے کہا آپ جانے، آپ کا کام جانے، میں جا رہا ہوں. 800 ارب یہ پی ڈی ایم اے کا حال ہے. اچھا پھر اس بندے نے ایک چیف سیکرٹری صاحب سے بھی ٹائم لی ہوئی تھی، وہ بھی چیف سیکرٹری صاحب بھی لیٹ ہو گئے. اور ان کو رابطہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ جی ابھی آ رہے ہیں، تو ابھی آ رہے ہیں. 1 گھنٹہ لیٹ آئے چیف سیکرٹری صاحب، اس کے ساتھ جو بھی ملاقات ہوئی سرسری وہ ختم ہو گئی. یہ حال ہے جی پی ڈی ایم اے کا. پھر کہتے ہیں کہ یہ بات یہ ہے، جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ ایک اہم بنیادی سوال ہے پی ڈی ایم اے سے. جی آپ کو فنڈ ملتی ہے، چلیں ٹھیک ہے آپ کو فنڈ ملتی ہے، آپ کے راشن خریدنے کا طریقہ کار کیا ہے، راشن تقسیم کرنے کا کرائٹیریا کیا ہے. آپ جب خرچ کرتے ہیں دوبارہ آپ کے پاس اگر کوئی آڈٹ کرنے آ جائے، وہ طریقہ کار آپ کا کیا ہے. گاڑیاں تو ہم دیکھتے ہیں، چند گاڑیاں ہیں، پیکٹ ہیں، اس میں پی ڈی ایم میں موٹی موٹی پی ڈی ایم میں لکھی ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آتی ہیں تیلوں میں لوگ راشن تقسیم کر رہے ہیں. نو ڈاؤٹ بالکل اچھا ہے آپ نے کیا ہے. چند لوگوں کا میں اس بیس میں جانا ہی نہیں چاہتا، اچھا کام کیا ہے، گڈ. لیکن اپنا طریقہ کار تو بتا دیں. کورونا میں آپ نے کتنے لوگوں کو علاج کروایا، کتنی اماؤنٹ میں علاج کروایا، کن کن ہاسپیٹل میں آپ نے علاج کروایا، کون سے میڈیسن آپ نے ان کو دلوایا. آپ کے پاس ہے کوئی ریکارڈ، یا آپ ریکارڈ پہ لا سکتے ہیں؟ یا اس سے پہلے ہرنائی میں زلزلہ ہوا تھا، زیارت میں زلزلہ ہوا ہے، مختلف ٹائم پہ آفات آئے ہیں، گوادر میں سیلاب آیا تھا گزشتہ سال. آپ کے پاس ہے کوئی پراپر اس طرح کا کوئی طریقہ کار موجود ہے کہ آپ کا پہلے سب سے پہلے ذرا کرائٹیریا آپ نے تعین کرنا ہے کہ جی میں نے یہ سامان لینا ہے اس علاقے کے لیے، اتنے لوگ ہیں، پورا اس کا ہم پرائیویٹ اداروں میں کام کرتے ہیں، ہم سے تو 1 روپیہ کا حساب لیا جاتا ہے. اگر ہمارا کہ اسٹاف کوئٹہ سے نکل کے کسی اور شہر بھی چلا جاتا ہے، اس کے آنے جانے کا خرچے سے لے کر چائے پینے تک، 1 بوتل پانی لینے تک، اس کا پورا ہمیں حساب دینا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جی بوتل کے پانی کی قیمت جو 20 روپیہ ہے اور میں اس کو 150 روپیہ لگا لوں، ایسا نہیں چلتا ہے. آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں پی ڈی ایم میں کہ جو کمبلیں 500 1000 روپیہ میں ملتے تھے وہ 6 سے 7 ہزار روپیہ کی پرچیز کی گئی ہیں. یہ کرپشن نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پھر کہتے ہیں کہ جی بات نہ کریں. پھر آپ جو راشن لے کے جا رہے ہیں پر ہیڈ آپ
آپ نے کیا طریقہ کار کرائٹیریا آپ نے متعین کیا ہے کہ پر ہیڈ آپ نے کتنی اماؤنٹ کا آپ نے راشن دینا ہے، یا کوئی اور ٹینٹ کی ضرورت ہے، کسی بھی چیز کی ضرورت ہے جو بنیادی ضروریات ہیں آپ جب دے رہے ہیں اس کا کرائٹیریا تو بتا دیں کہ یہ ہمارا کرائٹیریا ہے. بات وہی ہے، کرپشن کا گڑھ ہے. میں تو وزیر اعلیٰ بلوچستان سے یہ بالکل ریکویسٹ کروں گا، اپیل کروں گا کہ پی ڈی ایم اے کا ایک بار ری وزٹ کر لیں. ڈپوٹیشن پہ آئے ہوئے ٹیچرز کو واپس لے جائیں. جو لوئر کلاس کے ملازم ہیں ان کو بڑی ذمہ داریاں دی گئی ہیں، اس کو بند کیا جائے. ایماندار لوگوں کو لگا لیں وہاں پہ تاکہ وہ ایمانداری سے کام کر لیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سب کے سب وہاں پہ کرپٹ ہیں یا بدعنوانی کر رہے ہیں. اچھے لوگ اب پی ڈی ایم اے میں بھی ہیں لیکن ان کی تعداد بہت کم ہے. تو اچھے لوگوں کو جب آپ لائیں گے تو دیکھیں یہ لوگوں کی آہوں سسکیوں خون لاشوں پہ آپ پیسے لے رہے ہیں یار، لاشوں پہ. چھوٹے معصوم بچے جن کو بازو میں اٹھا کے ان کے والدین کیچڑ سے نکال کے باہر لا رہے ہیں، اس پہ آپ پیسہ لے رہے ہیں ظالموں. اور اس کو بھی آپ کرپشن کرتے ہیں. آپ کیا منہ دکھائیں گے؟ معاشرہ اتنا، مجھے حیرانگی ہوتی ہے، اتنا کرپٹ بن سکتا ہے، اتنا مردہ ضمیر بن سکتا ہے. چلیں کسی روڈ نالی اس پہ اگر کسی نے کرپشن لیا چلو ٹھیک ہے، ایک سسٹم میں چل رہا ہے. چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کی لاشوں پہ آپ کرپشن کرتے ہیں. فوٹو دیکھ کے دل جگر پھٹنے کو آتا ہے، اس پہ بھی کرپشن. وہ تمام یہ ادارہ، یہ ڈپارٹمنٹ اس کا ذمہ دار ہے، کوئی مانے یا نہ مانے. میں مانتا ہوں اس ڈپارٹمنٹ نے ہر اس بندے کا منہ بند کر دیا جو بولتا ہے، یہ میں مانتا ہوں. خواہ وہ ہمارے میڈیا کے لوگ ہوں ان کا بھی منہ پہ تالا لگا دیا ہے، خواہ کوئی اور ہو، یہ میں مانتا ہوں. وجہ یہ کہ وہ پیسے جو لوگوں کو منہ بند کرنے کے لیے آپ خرچ کر رہے ہیں ان کو ان غریب لوگوں کا جو اواران میں، خاران میں، موسیٰ خیل میں ادھر غریب لوگ 2 وقت کی روٹی کے لیے وہ ترستے ہیں، یہ پیسے ادھر خرچ کر لیں. اس دنیا میں بھی سرخرو ہو جاؤ گے، اگلے دنیا میں سرخرو ہو جاؤ گے. میں اس بات پہ بھی میں بات کرتا ہوں چونکہ میں زیادہ مذہبی بندہ نہیں ہوں، لیکن ایک بات میں کہتا ہوں، جو لوگ پی ڈی ایم اے کے اس کرپشن، مطلب بھیانک کرپشن کی حمایت کرتا ہے یا اس کو اچھا سمجھتا ہے، یا اگر کوئی اس پہ بات کرتا ہے، اگر وہ پھر فون وغیرہ کر کے بولتے ہیں یار یہ کیا کر رہا ہے، تو وہ بھی مجرم ہے. اس معصوم بچے کا مجرم ہے جس کی لاش اس کی والد جو ہے وہ کیچڑ سے اٹھا کے روڈ پہ لے آتا ہے، اس بچے کا مجرم ہے. وہ اس بچی کا مجرم ہے جو لین پہ، بچیوں کے مجرم ہے جو لین پہ کیچڑ پہ پڑی ہوئی، ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، اس کی والدین حسرت سے اس کی لاشیں دیکھ رہی ہیں، ان کو دفنانے کے لیے خشک زمین نہیں ملتی، اس کا مجرم ہے. اس معاشرے کا مجرم ہے. ہر یتیم، ہر بیوہ، ہر غریب کا مجرم ہے. ہر آفت زدہ اس مظلوم کا مجرم ہے اگر کوئی پی ڈی ایم اے کی طرفداری کرتا ہے یا اس سے کوئی مفاد اٹھاتا ہے. یہ کل جواب دینا ہے. یہ زندگی بہت مختصر زندگی ہے، آپ اس میں کچھ بھی کر لیں، یہ مختصر زندگی آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا ایک نہ ایک دن. بھلے اس دنیا میں نہ دیں، کہیں نہ کہیں تو آپ کو دینا ہوگا. انہی باتوں کے ساتھ اپنے اس رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.